गरज हमको, हमें काफी है सैयद अपना नारा या रसूल अल्लाह। मैं तुम्हें बताता हूँ हमारी मोहब्बत मेरे आका से क्यों इतनी ज्यादा है, क्यों इतनी ज्यादा है। उसकी एक वजह बताता हूँ। मक्का मुकर्रमा में एक सहाबी थे हजरत सुहैब। हजरत सुहैब ये जवान थे, इनकी उम्र 25 से 27 साल की, और इनकी जवानी का हाल ये था कि निहायत ही उम्दा और महंगी खुशबू इस्तेमाल करते। मक्का की गलियों से गुजरते तो इनकी खुशबू आती थी। बड़े रईस खानदान से थे, लेकिन मेरे आका के दामन में जब आए, बाप कट्टर दुश्मन था, माँ भी कट्टर दुश्मन थी मेरे आका की। वो नहीं चाहते थे कि सुहैब हमारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाए, इसलिए कि रसूल पाक के सहाबा में अक्सर गरीब थे। एक अमीर का बेटा कैसे आ जाएगा, माँ बाप रोकते रहे, लेकिन ये मोहब्बत बढ़ती ही रही। एक बात याद रखें, दीवानों का हाल ये होता है, जब जब इन्हें हुजूर से रोका जाता है, मोहब्बत में इजाफा ही होता जाता है। हमने देखा है मोहब्बत में इजाफा ही होता जाता है। उस सुहैब को माँ भी रोकती रही, बाप भी रोकते रहे। वक्त ऐसा आया कि बाप ने धमकी दी कि अगर तू वहां जाना ना छोड़ेगा तो तेरे साथ मैं बहुत बुरा सलूक करूंगा। जब ये जुल्म सहते सहते सुहैब ने देखा कि मेरे आका हिजरत करके मदीने चले गए, मक्का में नहीं थे, तो हजरत सुहैब ने कहा मैं भी अब मक्का छोड़ करके हिजरत करके चला जाऊंगा। बाप ने कहा अगर तूने ऐसी हरकत की तो सारी जायदाद तेरे से मैं आग कर दूंगा, तुझे एक फूटी कोड़ी भी नहीं दी जाएगी। हजरत सुहैब ने कहा जो लिखवाना है मुझसे लिखवा लो, जायदाद तुम्हें मुबारक, मालो दौलत तुम्हें मुबारक, मैं मदीने का मुसाफिर मदीने चल के रहूंगा। बाप ने कहा सारी चीजें कर ली गई, जायदाद खत्म, कुछ देने को तैयार नहीं। सुहैब तन्हा सिर्फ बदन पर जो कपड़े पहने थे निकल पड़े मदीने के रास्ते पर। अभी थोड़ी ही दूर गए थे, पीछे से मां पुकारती है, कहती है सुहैब तुझे पता है तेरे जिस्म पर जो कपड़े हैं वो हमारी कमाई के हैं, हमारे पैसों के हैं, हमारे पैसों के कपड़े पहन करके तू मोहम्मद के पास जाएगा। हजरत सुहैब वापस घर आए, उन कपड़ों को भी उतार दिया और टाट के कपड़े, गोनी का लिबास अपने जिस्म पर डाल दिया और कांटों से बटन बना करके उन्हीं टाट के कपड़ों में वो मक्का से हिजरत करके निकल पड़े। उन्हें कोई चीज रोकने वाली नहीं थी। सुहैब जब अपने घर से हिजरत करके निकले, इतने पर भी बस नहीं हुआ, उनके जालिम बाप ने पैसे दे करके मक्का के बड़े बड़े गुंडों को बुलाया और कहा कि मेरा बेटा मदीने के रास्ते पर है, जहां मिलेगा खूब मारो, इतना मारो कि जख्मी होकर वापस वो हमारे घर आ जाए। पैसा लेकर के गुंडे आए, बीच रास्ते में सुहैब तन्हा थे, तन्हा उस आशिक रसूल को गुंडों ने घेर लिया। कभी कोई इधर से नोचता है, कभी इधर से नोचता है, मुक्के मारे जा रहे हैं। वो तन्हा मेरे आका का गुलाम मुकाबला तो करता रहा, लेकिन इतने मार खाया कि नाक पूरी फट गई और खून जारी हुआ, जख्मों से पूरा चेहरा सूज गया, घुटने टूट गए, जगह जगह जख्म हुए, थक हार करके जमीन पर लेट गए। उन गुंडों ने कहा चल वापस मक्का चले जा, इसी में तेरी आफियत है। सुहैब ने कहा अब तो एक बार मैं छोड़ चुका, मौत आएगी तो मेरे मुस्तफा की तलाश में आएगी, इस रास्ते में ही आनी है तो आ जाए। वो भी थक हार करके चले गए। ऐ मेरे अजीजों, ऐ दीवानगाने इश्क़ मोहम्मद, दुनिया आज भी तुम्हारे साथ ही हशर करने को तैयार है। इन जालिमों को बता देना, मॉब लिंचिंग तुम करके किसी आशिक के इश्क को कभी नहीं छीन सकोगे। जितने तुम मारोगे इंशाअल्लाह उतनी ही हमारे इश्क रसूल में इजाफा होगा। सुहैब को मार करके, तोड़ करके, जख्मी करके देख लिया, वापस वो मायूस होकर चले आए। जानते हो पूरा दिन जख्मों की हालत में चूर चूर वो वहीं पड़े रहे। दूसरे दिन कुछ होश आया तो पैदल सफर करके मदीने आ रहे। 9 दिन का सफर, 425 किलोमीटर का सफर है मक्का से मदीना। ये पैदल चले आ रहे थे मेरे आका के इश्तियाक में, मेरे आका की मोहब्बत में। इधर मदीने तैयबा में सहाबा कहते मगरिब की अजान का वक्त था, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मस्जिद से बाहर आए और करीब अपनी गर्दन ऊंची कर करके बार बार उस तरफ देख रहे हैं जो सफर का रास्ता था। सहाबा पूछते हैं आका कोई कबीला आने वाला है, कोई वफद आ रहा है, आपसे मुलाकात के लिए कोई कबीला आने वाला है? मेरे आका ने फरमाया नहीं, मेरा एक दीवाना, मेरा एक आशिक आने वाला है जो जख्मों से चूर है। लोगों ने उसका रास्ता रोका मगर उसे कोई ना रोक सका। सहाबा कहते कौन है जिसका इंतजार मुस्तफा करीम फरमा रहे हैं? थोड़ी देर के बाद सहाबा कहते हैं जख्मों से चूर, खून में लथपथ, टाट के कपड़े जगह जगह से फटे हुए। हमने देखा तो ये तो सुहैब है जो मक्का के मालदार का बेटा, जिसकी खुशबू इतनी महंगी थी कि लोग सूंघने के लिए आया करते, आज वो जख्मों से चूर मदीने में आ रहा है। मेरे आका बढ़ करके आगे चलते हैं, जैसे ही सुहैब करीब आए आका ने सीने से सीना लगा लिया, मुआनका किया और अपने बदन पर जो चादर थी वो निकाल करके सुहैब रूमी को पहनाया और कहा अल्लाह तेरा भला करे। हजरत सुहैब के जुमले सुनो,
اے میرے عزیزوں، یہی میرے بیان کرنے کا مقصد ہے۔ جس کو لوگوں نے توڑا، ماں نے مارا ہوگا، باپ نے مارا ہوگا، گنڈوں نے پیٹا ہوگا، مال چھین لیا ہوگا، لیکن جب وہ تھکا ہارا غلام مدینے پہنچتا ہے، میرے آقا کے سینے سے سینہ لگتا ہے، رسول پاک چادر پہناتے ہیں، تو دیکھو صحابہ کہتے ہیں صہیب کے چہرے پر ہم نے خوشیوں کے آثار دیکھے، ایسا لگتا تھا کوئی زخم بھی نہیں، کوئی درد بھی نہیں۔ اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھ پھیلا کر کہتا ہے، صہیب کہتا ہے میرے دوستو اب تو مجھے کسی غم کا احساس بھی نہیں، دنیا چھوٹتی ہے چھوٹے، مصطفیٰ کی چادر میرے پاس ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان وہ اللہ۔ صہیب ہے، جانتے ہو زندگی بھر مدینہ طیبہ میں اسی چادر پر بسر کرتے رہے، اور جب موت کا وقت قریب آیا وصیت کر کے جاتے ہیں لوگوں میری یہ چادر مجھ سے جدا نہ کرنا، جب مجھے کفن دینا تو اسی چادر میں کفن دینا، اس لیے کہ دنیا میں اگر سب سے زیادہ محبت کرنے والی کوئی ذات ہے تو وہ ماں ہوتی ہے، باپ ہوتا ہے، لیکن میرے ساتھ تو معاملہ یہ ہے مجھ سے محبت کرنے والی ماں نے بھی چھوڑ دیا، باپ نے بھی چھوڑ دیا، میری عزیز ماں نے میرے کپڑے اتروائے۔ جب کسی کی ماں چھوڑ دے، باپ چھوڑ دے، اس وقت مدینے کا آقا تنہا نہیں چھوڑتا۔ سبحان یہ ہے اللہ، ہماری محبت کی واہ، وجہ، واہ۔ یہ ہے ہماری محبت کی وجہ۔ عزیزان گرامی، میں دنیا کو یہ کہتا ہوں اگر ماں بھی ہماری چھوڑ دے، باپ بھی ہمارا چھوڑ دے، مگر گنبد خضرا کا مکی ہمیں تنہا نہیں چھوڑتا، وہ تنہا کبھی نہیں ہونے دیتا۔ ایک روایت موجود ہے، تم سمجھتے کیا ہوئے نوجوانوں، ہو سکتا ہے آج تمہیں یہ گلیمر کی دنیا نے بہکا دکھا ہو، تمہیں یہ بالی ووڈ اور ہالی ووڈ کے پھرکیوں نے اپنی طرف کھینچ لیا ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں ہمارے بچے تھوڑی دیر کے لیے بھٹک گئے ہوں گے، لیکن صرف اخلاق میں، اعمال میں، لیکن آج بھی تمہارے سینے میں میرے آقا کا وہ چراغ جل رہا ہے۔ اگر حضور کی محبت کا چراغ نہ ہوتا تو اس مجمع میں آتے بھی نہیں، اور مجھے پتا ہے مجھے سننے والے ہوتے کون ہیں، ظاہر سی بات ہے۔ واہ واہ واہ۔ میں نے محسوس کیا ہے مجھ جیسے خطیب کو بہت کم لوگ سنتے ہیں، ویسے تو دور بیٹھ کے بہت سنتے ہیں، لیکن قریب آنے والوں کو میں نے محسوس کیا ہے کئی لوگ یہ سوچتے ہیں یہ مولانا کے ساتھ کھڑے رہیں گے کل کو ہم پہ بھی کیس ہو جائے گا، یہ فل رڈار میں ہے، ان کو بھی پکڑ لیں گے ان کو بھی پکڑ لیں گے، لیکن الحمدللہ یہاں جو بیٹھے ہوئے ہیں، یہ یہاں جو آئے ہوئے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کو دنیا ڈراتی نہیں، یا دنیا ڈرائے تو یہ ڈرتے نہیں، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کی ماؤں نے دودھ کے ساتھ عشق رسول بھی پلایا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ کے سینوں میں وہ عشق کی چنگاری ابھی موجود ہے، بس اسے شعلہ بننے کی دیر ہے، اس چراغ کی لو کو تھوڑا سا اور بلند ہونے کی دیر ہے۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ میرے عزیزوں، میں نے تو اب یہ جاگتے ہوئے اور اویئرنس آتے ہوئے بھی میں نے محسوس کیا کہ آج سے 1 سال پہلے ایک خبیث ملعون پاکھنڈی میرے نبی پاک کی شان میں بھونک رہا تھا، تو ہم نے اسے پکار کر کہا تھا کہ آؤ چلتے ہیں آگ میں دیکھ کر کے۔ آپ کو پتا ہوگا میرے عزیزوں، ہمارے جذبات سے کوئی منصوبہ بندی نہیں، کوئی پلاننگ سے نہیں، بلکہ دل جب دکھتا ہے تو یہی میں نے کہا عشق کچھ بھی کر سکتا ہے۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، حضور کی محبت ہے، حضور کا نام ہے، ہمیں پتا ہے، حدیثوں میں ہم نے پڑھا ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، حضور کی گھر میں دعوت کیا، میرے آقا دعوت میں آئے، کھانا کھانے کے بعد اپنے ہاتھ دسترخوان پر پہنچ لیا، حضرت جابر کہتے ہیں وہ دسترخوان اٹھا کر میں نے تبرک کے لیے رکھ لیا۔ وہ بدعقیدوں سنو، تبرک رکھنا بھی صحابہ کی سنت ہے۔ حضرت جابر اس دسترخوان کو اٹھا کر رکھتے ہیں، لیکن روایت میں موجود ہے کہ جب کبھی وہ دسترخوان میلا ہوتا، حضرت جابر اس کو پانی سے نہیں دھوتے، بھڑکتے ہوئے آگ کے تندور میں ڈال دیتے تھے۔ کپڑے کا دسترخوان آگ میں ڈالتے، تھوڑی دیر کے بعد اس کو آگ سے نکالتے، پورا میل نکل جاتا، ایک رواں بھی نہیں جلتا تھا۔ حدیث میں موجود ہے کس وجہ سے، کپڑے کو تو آگ جلاتی ہے، لیکن اس کپڑے کو میرے آقا نے اپنے ہاتھوں سے جو پوچھا تھا، اپنے ہاتھوں سے جو مسح کیا تھا، ہم نے یہ روایتیں پڑھی ہیں، جب میرے آقا دسترخوان کو ہاتھ لگائیں وہ کپڑا نہیں جل سکتا، تو اس نام مصطفیٰ پر ان کا کوئی غلام اگر چل جائے، مجھے اس بات کا یقین تھا کہ اگر آگ پر بھی حکم چلتا ہے تو میرے مصطفیٰ کی حکمرانی ہے، رب ذوالجلال کا حکم ہے، میرے مصطفیٰ کی رضا کے بعد ہی وہ ہمارے لیے کچھ غضب پہنچا سکتی ہے۔ عزیزان گرامی وقار، میں نے جو بات کہی وہ یہ تھی کہ 1 سال سے ہم نے یہ بھی دیکھا ہے ہمارے بچوں کو جاگتے ہوئے، 1 سال پہلے ہم نے
पुकार कर कहा था, लेकिन उसके बाद मैंने महसूस किया, महीना गुजरा, 2 महीना गुजरे, हर जगह से आवाज आने लगी, बच्चे जवान बेदार नजर आने लगे। एक वाकया मेरी आंखें भिगो देता है, मैं आपके सामने वो तहदीस नेमत के लिए अर्ज करता हूँ। एक बार एक नौजवान लड़का हमारे पास आया और कहने लगा कि हजरत, उसका हुलिया देख करके अजीब था, मुंबई का रहने वाला, हिप्पी कट है, फटी जीन्स पहना हुआ है, इधर बालियां हैं, कड़े भी है और पूरी दाढ़ी में भी डिजाइन, टैटू भी लगे हुए हैं, जो एक अजीब सी कैफियत बना करके वो आया हमारे पास। कहा नशा भी करता था, दिन रात नशे में रहने वाला, और मुझसे कहता है मौलाना मैं तो मस्जिद में कम आया करता हूं, मुझे पता नहीं, लेकिन मेरे ये हालात अपनी जगह पर, नशा भी होता है, मैं तौबा कर लूंगा, लेकिन मुझे अभी अभी मेरे दोस्त ने आपकी एक वीडियो बताई जिसमें आप किसी मलऊन को, गुस्ताखे रसूल को ललकार कर कह रहे हैं कि आग में कूदने का वक्त आया है, मुझे पता नहीं होता क्या है, लेकिन मेरा दिल बेकरार था, मैं आपसे मिलना चाहता था और आपसे मिलकर सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, मौलाना आप नहीं जाएंगे, मैं पहले जाऊंगा, मैं पहले जाऊंगा। हुलिया देखो, कैफियत देखो, किस अंदाज में रहते हो। मेरी आंखें भीग गई। फिर मैंने बारगाह मुस्तफा में देख करके अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाथ जोड़ करके ये अर्ज किया था, आका आपके ये गुलाम गुनहगार तो हो गए हैं, गद्दार नहीं हुए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुजूर के नाम पर ये नहीं कि सिर्फ नमाजी आगे बढ़ेंगे, सिर्फ हज करने वाले हाजी ही आगे बढ़ेंगे, ये नहीं है कि परहेजगार ही आएंगे। मैंने अब महसूस किया है हमारी कौम के वो बच्चे जो मस्जिद नहीं आए या फिर गलत रास्ते पर भी थे, लेकिन जब हमारे करंट के तार को किसी ने छेड़ा है तो इन नौजवानों में भी बेकरारी देखने को मिली है, ये बेचैनी देखने को मिली है। क्यों? इसलिए कि ये हमारा बच्चा हालात से और नफ्स की वजह से बहक तो गया है, लेकिन अभी मेरे आका के कदमों को छोड़ा नहीं है। इसलिए दुनिया वालों संभल जाओ, ये नबी पाक के गुलाम अभी बेदार भी हैं और जिंदा भी हैं। मैं आपको ये कहना चाहता हूं, ये जो बेदारी है तुम्हारी, इसको कायम रखो। और इसलिए भी मैंने अभी एक वाकया सहाबी रसूल हजरत सुहैब का बताया। क्यों हम इतनी मोहब्बत करते मेरे आका से? इसलिए कि पूरी इस भरी कायनात में हम निकम्मों और गरीबों को किसी का ख्याल है, हमारा अगर कोई ख्याल करता है तो कोई ये जात नहीं, वो मदीने के ताजदार की जात है। तुम्हें पता है मेरे आका ने फरमाया कि अगर एक कांटा भी तुम्हारे पांव में चुभता है, उम्मतियों सुनो, ए जवान बच्चों सुनो, मेरे आका फरमाते हैं तुम्हारे पांव में कांटा भी चुभता है, हुजूर फरमाते हैं उसका दर्द मुझे भी होता है। कौन है ये दर्द का एहसास करने वाला? हमारे बच्चे बिलक बिलक करके मर गए, कहां है वो सारे बड़े लीडर? हमारी माएं, हमारी बहनें आज बेआबरू होती चली गई, कहां है हमारे वो लीडर जो हाथ रखने को भी तैयार नहीं? आज हमारे इन जख्मों को कोई पूछने वाला भी नहीं। इसलिए नौजवानों में तुमसे बार बार ये कहता हूं, यहां आसरा और सहारा कोई नहीं है। जिसको तुम मसीहा समझते हो ये वही जालिम है जो शहद दिखाए और जहर पिलाए। हकीकत में अगर तुम्हारा कोई आसरा है, कोई सहारा है, तो वही है अपना सब कुछ गुंबद खजरा, कल भी था और आज भी है। मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। उस रसूल की साथ यह है कि एक हिरन अपने बच्चों से दूर एक बद्दू के जाल में फंस गई और उस एराबी देहाती ने हिरन को फांस लिया था। मेरे आका का गुजर वहां से हो रहा है। हिरन ने अपनी जुबान में मेरे आका से फरियाद की कि आका इससे मुझे छुटकारा दिला दे, मैं अपने बच्चों को दूध पिलाकर वापस आ जाऊंगी। मेरे आका ने उस देहाती से कहा ये हिरन रो रही है, इसके 2 छोटे बच्चे, छोड़ दे इसे, वापस आ जाएगी। उसने कहा क्या फंसा हुआ शिकार वापस आ सकता है छोड़ने के बाद? मेरे आका ने फरमाया दुनिया धोखा तो दे सकती है मगर ये जानवर अल्लाह के नबी को धोखा नहीं देते। वादा कर दिया और वो हिरन अपने बच्चों को दूध भी पिलाई और बच्चों समेत वापस आई और कहा मुझे इस देहाती के हवाले कर दे, गिरफ्तार कर ले अभी। लेकिन उस देहाती ने देखा इस फरमाबरदारी को और कहा ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जानवर जब आपकी इतनी वफादारी करते हैं तो मैं इंसान हूं, मेरे ऊपर ज्यादा हक है कि आपकी वफादारी करूं, आपकी पैरवी करूं, आपकी फरमाबरदारी करूं। ये मैंने इसलिए तुम्हारे सामने जिक्र किया। और एक वाकया मैं अर्ज करता हूं, हुजूर मिंबर पर खड़े हैं मस्जिद नबवी में, सहाबा कहते हैं अचानक बच्चे के रोने की जैसी आवाज आने लगी, जैसे शहद की मक्खी भिनभिनाती है ऐसी आवाजें आने लगी। यह आवाज किस चीज की थी? मेरे आका अपने हाथ में असा लेकर खड़े होते, लेकिन जब मिंबर बन गया तो उस असा को, उस लकड़ी को मेरे आका ने मस्जिद के दरवाजे के बाहर छोड़ दिया। हदीस में मौजूद है वह असा लकड़ी सीने से लगाया और फिर वापस आए। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह ये क्या था? हुजूर फरमाते हैं इस लकड़ी को जब तक मैं अपने हाथ में रखता था ये दूसरी लकड़ियों पर फख्र करती, और जब मैंने इसे छोड़ दिया तो ये मेरे जुदाई के गम में रोने लग गई। ये असा जब रोने लगा, मेरे आका फरमाते उसका रोना मुझसे देखा ना गया,
میں منبر چھوڑ کر اتر آیا اور اس کو اٹھا کر میں نے سینے سے لگا لیا, پھر یہ چپ ہو گیا. میں کہتا ہوں اے عزیز بچوں, ایک ہرن یاد کرے میرے آقا کو, اس کی مدد کے لیے وہ چلے جاتے ہیں. ایک لکڑی بے قابو ہو کر رونے لگ جائے, میرے آقا منبر چھوڑ کر اتر آتے ہیں. تم تو امتی ہو, تم میرے آقا کے امتی ہو. اگر فریاد کرتے آج تو یہ بات دور نہیں ہے, ناممکن نہیں ہے کہ ادھر اگر ظالم تمہاری گردنوں پر تلوار رکھے, کوئی ڈرنے کی بات نہیں. تلوار بعد میں چلے گی, مصطفیٰ کا چہرہ پہلے سامنے ہوگا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میرے آقا کی زیارت ہوگی, وہ ہمیں تنہا کبھی نہیں چھوڑیں گے, بے شک. وہ تنہا کبھی نہیں چھوڑیں گے. یہی وہ محبت ہے, یہی وہ آسرا ہے جسے یہ فقیر لے کر پورے ہندوستان میں گھوم بھی رہا ہے. میں تنہا چلتا ہوں. میں نے ان لوگوں سے بھی کہا تھا, تم بھوک بھوک کر کے میرے آقا کو 10-10, 12-12 باڈی گارڈ کے بیچ میں رہتے ہو. تمہارا حال تو یہ ہے شیطانو, تمہیں ٹٹی کرنے کے لیے بھی باڈی گارڈ کی ضرورت پڑتی ہے. ہاں یہ حقیقت بات ہے, بغیر ان کے تو تم وہ بھی نہیں کر سکتے. اور بات کرتے ہو دلی کی جامع مسجد میں آئیں گے, بات کرتے ہو فلاں جگہ آ کر کے مولاناؤں سے بات کریں گے. تم اپنے گوفے میں بیٹھے رہو, یہی خیر ہے. اور یہ بھی یاد رکھو, جب تک تمہارے ناجائز آقا ہیں تب تک تمہاری خیر ہے, اور تختہ بدلنے میں دیر نہیں لگتی. ہم نے تاریخ پڑھی ہے, کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ میں بہت سختی کے ساتھ پورے ان تمام تختوں پر قابض رہوں گا, تو ذرا فرعون کو بھی پڑھ کے دیکھ لینا, ذرا نمرود کو بھی پڑھ کے دیکھ لینا, اور شداد ہارون قارون کو بھی پڑھ کے دیکھ لینا. تم ان کی جوتیوں تک بھی نہیں پہنچتے. وہ بہت بڑی حکومت کے مالک تھے, پوری دنیا پر راج کرنے والے تھے, اور عمر بھی ان کو اللہ نے 500 سال کی دی تھی, اور 1000 لوگوں سے تنہا لڑ سکتا تھا نمرود, فرعون. لیکن دیکھا رب ذوالجلال جب انتقام لیتا ہے, نمرود کو مچھر سے ہلاک کیا, فرعون کو پانی سے غرق کر دیا, ابرہا جو کعبہ ڈھانے آیا تھا چیڑیوں سے ہلاک کر دیا گیا, اور ایسی طاقتیں ہوائیں چلا کر مولا نے غرقاب کر دیا. اور ان کو تو اتنا بھی نہیں ہے, نہ تمہارے پاس قارون کی دولت ہے, نہ فرعون کا تختہ ہے, نہ شداد کی جنت ہے, نہ تمہارے پاس حامان جیسی طاقت ہے. کچھ نہ ہو کر زیادہ مت اترانا. رب تبارک و تعالیٰ پھر اگر ایک ہلکا مچھر بھی بھیجے, تم اس کی تاب نہ لا سکو, تم اس کی تاب نہ لا سکو گے. لیکن الحمدللہ ہم اس بات کے انتظار میں ہیں. مولا قدیر و جبار قرآن میں فرماتا ہے, الیس اللہ باحکم الحاکمین, کیا اللہ سب سے زیادہ حکم نہیں ہے, سب سے بڑا حکم نہیں ہے, وہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے. اور قرآن میں اللہ فرماتا ہے, انما یؤخرہم لیوم تشخص فیہ الابصار. اگر ظالموں کو اللہ مہلت دیتا ہے, ٹائم دیتا ہے, چھوٹ دیتا ہے, تو کیوں؟ قرآن کہتا ہے اس لیے تھوڑے دن اور یہ کر لے, پھر مولا تعالیٰ اس دن دکھائے گا جب سب کی آنکھیں دیکھیں گی, اور یہ ایسے گرفتار ہو سکتے ہیں. ظالموں کی بات کر رہا ہوں, جس نے ایک ہلکا ظلم بھی کیا, مولا اس کے ظلم کا بدلہ اسے دنیا میں بھی دکھائے گا, آخرت میں بھی دکھائے گا. اس لیے میں اپنے بچوں سے کہتا ہوں, نراشا ہونے کی, مایوس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. میرا دین کل بھی پھل پھول رہا تھا, میرا دین آج بھی پھل پھول رہا ہے. اسلام تھا, اسلام ہے, اسلام رہے گا, اسلام تھا, اسلام ہے, اسلام رہے گا. کوئی کچھ نہیں بگاڑ پائے گا. اتنی بات یاد رکھو, میرے نبی کے پاک کی ذات پر بھی جب چھیڑا گیا ہمارے عشق میں اضافہ ہوا ہے. بے شک. جو تم پابندیاں لگا کر دیکھنا چاہتے ہو کر لو, اس لیے کہ مجدد الفسانی کا نام سنا ہے؟ اکبر کے دور میں, اکبر تو بڑا ڈکٹیٹر تھا اور اکھنڈ بھارت کا حاکم, الیکشن سے آیا ہوا بھی نہیں, اس کا خود کا سلیکشن تھا. اور بادشاہ کیسا ہوتا ہے, پارلیمنٹ کی بھی ضرورت نہیں.